काइंडली वीडियो स्टार्ट से एंड तक देखिएगा, कोई सीन मिस या स्किप मत कीजिएगा। थैंक यू। मेरा कोको है। अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, सैयद स्टार बर्ड्स में आपको खुश आमदीद कहता हूँ। उम्मीद करता हूँ आप और आपके बर्ड्स खैरियत से होंगे। अक्सर लोग बात करते हैं कि टेम बर्ड्स ब्रीडिंग नहीं करते, तो उस हिसाब से मैंने आज सोचा कि आप लोगों को एक वीडियो बना दूं प्रूफ के साथ कि वाकई के टेम बर्ड्स जो होते हैं वो ब्रीड करते हैं या नहीं करते हैं। तो चले आए वीडियो शुरू करते हैं। कट्टू आओ, चलें। शूट हुआ ही। बर्ड्स को टेम करना दुनिया का मुश्किल तरीन काम है। इसके लिए आपको टाइम देना पड़ता है, अपनी नींद ख़राब करना पड़ती है। 3 से जब बर्ड्स बिल्कुल छोटा होता है तो 4 से 5 टाइम फीड करवाना पड़ती है। फिर वो आहिस्ता आहिस्ता सेल्फ पर आता है, फिर 3 टाइम, फिर 2 टाइम, फिर 1 टाइम, फिर उसके बाद वो खुद सेल्फ पर आ जाता है। तो अभी ये बच्चे मेरे थोड़े बड़े हो गए हैं, ये 2 टाइम फीड के ऊपर है। अब अल्हम्दुलिल्लाह मेरे पास जितने बर्ड्स हैं ना टेम हैं। जो बर्ड्स टेम होने वाले नहीं भी होते अल्हम्दुलिल्लाह मेरे पास टेम हो जाते हैं। इसके लिए बर्ड्स को टाइम देना पड़ता है, उनको मोहब्बत देना पड़ती है, उनकी डाइट का ख्याल रखना पड़ता है। जो चीज़ वो शौक़ से खाते हैं वो उनको देना पड़ती है। बहुत सारी वीडियोज़ हैं मेरे अकाउंट में, वो आप देख सकते हैं। तो चलें, अब लोगों का ख्याल ये है कि जैसे ये बर्ड बड़े हो जाते हैं, क्योंकि ये टेम है और ये ब्रीड नहीं करेंगे, तो ये सरासर गलत बात है। आओ, ये जो बर्ड है ये देखें टेम है मुझसे, इसके पेरेंट्स भी टेम है। तो ये मैं आपको आज प्रूफ के साथ दिखाऊंगा। क्या हो गया? अच्छा उड़ो, फ्लाइंग करो। आओ, लेकिन बिल्कुल डरते नहीं हैं, बाइट नहीं करते, ये सब टेम बर्ड्स हैं और ये इन फ्यूचर इंशाल्लाह ब्रीड भी करेंगे। तो ये मैं आपको प्रूफ के साथ दिखाऊंगा, अगर मेरा कैमरामैन आपको दिखा सके। आओ बेबी, आ जाओ, काम आप। क्या हो गया? चलो इधर बैठ जाओ। अच्छा, ये मेरे पास पैरेट है, ये अभी ब्रीड पर है, इसकी फीमेल अंदर है। हाँ मिठू, मिठू आओ। देखो ये भी टेम है, अगर इसकी फीमेल नज़र आ रही हो शायद यहाँ से। बेबी ये देखो, ये देखें, इससे ज़्यादा टेम बर्ड कोई होगा। और अल्हम्दुलिल्लाह ये भी ब्रीड पे। इधर आ जाएं, इधर आ जाएं। ये देखें बेबी, ये भी मेरा टेम पेयर है, ये आप देख सकते हैं। खैर ये भी एग इसके, इधर आ जाएं। ये आप देख सकते हैं, अंदर दिखाओ। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो काइंडली सैयद स्टार बर्ड्स को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करें। हेलो, आज क्या हो गया, क्या हो गया?
آ جا. کیا وہ پاپا بن گئے آپ ہیں؟ آپ پاپا بن گئے؟ پاپا بن گئے آپ؟ ادھر یہ دیکھیں، یہ فشر ہے، یہ بھی ٹیم ہے. اس کے پیرنٹس بھی میرے پاس ٹیم تھے. فشی آؤ، آجا. یہ دیکھیں، کوئی بائٹ نہیں ہے، کوئی کچھ نہیں ہے. کیا فشی کیا ہو گیا؟ کیا ہو گیا؟ کہاں جانا ہے؟ بائٹ کرو. بائٹ نہیں کرتے. اچھا یہ دیکھیں آپ، یہ برڈ ہے. اس فیمیل کے 4 بچے ہیں. یہ بھی دیکھیں ٹیم ہے میرے سے. میں آپ کو باکس کے اندر کی ویڈیو دکھاؤں. کیا ہو گیا؟ یہ اسی کا بچہ ہے چھوٹا. یہ آپ کو نظر آ رہا ہوگا. ادھر آئے، کیمرے سے دکھاتا ہوں آپ کو. یہ دیکھیں، الحمدللہ سب ٹیم ہے میرے پاس. اور سب کے الحمدللہ بچے ہیں چھوٹے. یہ آپ کو نظر آ رہا ہوگا. ککو آؤ، آؤ میرا ککو. یہ دیکھیں ٹیم برڈ ہے، کچھ بھی نہیں کہہ رہا. اور یہ بچے ہیں، جبکہ دیکھیں بچے بھی چھوٹے ہیں. اس کے نظر آ رہے ہوں گے آپ کو کلیئر. اس کے دیکھ لیں. چھوٹا بیٹا، یہ دیکھیں اس کے بھی 2 بچے. یہ 2 چھوٹے بچے، اور یہ اس کی فیمیل ہے. آؤ آ جاؤ. کیا ہوا؟ یہ ان کے میل ہے. آ جاؤ آ جاؤ، آپ بھی آ جاؤ. میل اندر چلا گیا. 1 منٹ آپ کو دکھاتے ہیں. ادھر آ جاؤ، میل بھی آ گیا. آ جاؤ آ جاؤ آ جاؤ آ جاؤ. کچھ بھی، یہ میل فیمیل ہے اور یہ ان کے بچے. کیا ہو گیا؟ ہاں کچھ بھی نہیں. یہ دیکھیں یہ بھی ٹیم ہے میرے پاس. اور باکس لگا ہوا آپ کے سامنے. باکس کے اندر کی بھی ویڈیو آپ کو دکھا دیتے ہیں. دیکھیں ایگز رکھے ہوئے ان کے بھی. اور یہ میرے پاس آ گئے لوٹینو کا پیئر. فیلکس آؤ، فیلکس کم. آ جاؤ فیلکس. آ جاؤ. یہ میرا، یہ بھی الحمدللہ 3 سے 4 بار بریڈ کر چکا. اور وہ جو میرے پاس اس کے چکس ہیں جس کو میں اکثر فیڈ کراتا رہتا ہوں، وہ بھی ٹیم ہے. چلیں اندر. ناظرین، جیسا کہ آپ نے ویڈیو میں دیکھا کہ میرے تمام برڈز ٹیم ہیں اور ماشاءاللہ اچھی بریڈنگ بھی کر رہے ہیں اور چکس بھی ماشاءاللہ ہیلدی ہیں. اور لوگ یہ صرف جھوٹ کہتے ہیں کہ ٹیم برڈز بریڈ نہیں کرتے، ٹیم برڈز بچے ہینچ نہیں کرتے، ٹیم برڈز اگر بچے ہینچ کریں تو ان کو فیڈ نہیں کراتے. میں نے آپ کو تمام ثبوتوں کے ساتھ ویڈیو دکھائی ہے. اور جن بچوں کو میں فیڈ کروا رہا ہوں وہ اسی لیے کہ جن کسٹمرز کو ٹیم برڈز چاہیے تو وہ مجھ سے رابطہ کرتے ہیں، تو اس لیے میں ان کے چکس پیرنٹ سے الگ کر لیتا ہوں. پھر میں ان کو ہینڈ ٹیم کرتا ہوں، خود فیڈ کرواتا ہوں. اور اگر آپ کو بھی اسی طرح ٹیم برڈز چاہیے تو میرے نمبر 03432927 پہ رابطہ کر سکتے ہیں. اور جس کو کوئی بھی چیز سمجھ نہ آئے وہ مجھے کمنٹ کر سکتے ہیں. انشاءاللہ میں تمام کمنٹس کا جواب ضرور دوں گا. نیکسٹ ویڈیو کے لیے اجازت دیجیے. اپنا اور اپنے برڈز کا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.